بس كشواتور نبيم بس أنشيت من بس كبيم قطعم بس كبيم شيء قطعون كارجام نيكار مرة نكنام بس أنكرم جا كجور شو بمت مرجرتا مي مو شاشابة تسكنام متولو هي نكابور شو المحبت بلوم جا وقت لوكه وقت شو بلوم شبيك شيء اسمناس تولو بلوم بسنيون مير بلوم بسنيون هاربل بلوم लेकिन मो तो गुते वक्त लो से बसनियों राहत दी बिला टाइम शुआ बिला मियू किशनचार मियू और राहत दी बिला लेकिन कम अन गुते रो हर बल खुराक और अपी और बसनियों मिक्स दी बिला ईमान फाश मनीला सलाम फाश मनीला तालीम आम मनीला नौकरिंग और अपी। अगर आप गिलगित में रहते हैं तो इफ़ यूर अ गर्ल देन बहुत ज़्यादा मसाइल है। गिलगित में क्या है, अ गर्ल कांट डू इट एंड अ गाय कैन डू इट। खूल तो है नए प्रोग्राम मैंने कहा जे माँ मेज़बान आमना माँ खदमत लो हाजिर बा। पिछले एपिसोड लो मी ब्रुशेस की लो के उर्दू लो के प्रोग्राम में तान और खूल तो के मेका मुअज़्ज़िज़ मेहमान शुबान हर उम्र हर एज ग्रुप पे हर उम्र मेहमान खूल तो मी काव औरतान मी अमित अलस्तो दिमी मनन दौर लो दिमी मनन मी मन मेशम के मई मोयों को बर्ची मनेन मई मोयों को चाह मिन दमाइल इंसेबम तो मी वो बर्ची मनाबम फिर मी मोयों को मी मन मी औलाद दो मन मु ते मनिला के मी औलाद बर्ची मनास में ला ऊंचा दिमेलस में ला मी दरमियान लदमी असमन्ना इतनी नखीती मी बर्ची मन को मन तो खूल तुझा का आपी बो मामा बो और जा मेयन बो उवे का जे मुलाकात माचम उवे दौर लो हर दौर लो जैसे मी सेबान मा पेर तीन आमी दौर बिलूम के इते लो शियस मिनास तो शवा बिलूम बिल्कुल ऑर्गेनिक शपिक शिचम सादा खुराक शिचम लेकिन इते लो यार जमाना लो बीमारी नहीं अपिन सेबान तो इते दौर लो बेसन शिचम बेसन मीवम बेसन योलजम इते मी आपी मुझुम ई दुआरशन वो बेसन शिचम बेल्जिक दौरन बिलूम और दूसरा एक सुंबाद मी मामा चरो एज दीमी मी मामा चरो दौर दीमी इते दौर लो बेश की बिलूम उए गतनस और आज़ादी बिलूमा वो शिचम मी बामा इते दौर शवा बिलूमा बेमू अमित मी दौर बिला मी दौर लो के शवा में गतनुमन नौकरी में एतुमन मी एम्पावर में मनमन और मी मत सुंबाद अमित जनरेशन बान जोड़ शुदुआन उए दौर बेल्जिकन बिला यार न उगन बेल्जिकन में मी शवा बिला अपिया इके मी उए तुमी दुआशन खूल तो आमिन मी अपी मेका बोके इने मुमिक बीबी अफीदा बिला इन मुताल्लिक गोजाल सुम बिला मामा आमिन बोके इन मुमिक बीबी जहान बिला और जे आमना और जा आमिन जोट मेयन बोके इन मुमिक फातिमा सजिल बिला तो उयो ने का मुलाकात माचम उयो ने मार मैं उय मुदोरी चला बारेंगे चुमन जा जे मुदोरे के बेसन मसलांग बिसन बेसन मिमर फैसिलिटी बिला आमी चीज मिमर शुआ अपी शुआ बिला इते चाह के चन तो उयोन सुमेर मुश मी अपी बीबी अफीदा मुका मुलाकात माचम अस्सलाम वालेकुम अपी बेहाल बिला अपी ठीक बाना मैं मुतारुफ यार ने तीन मिमर इते में सुन के मा आमलुम बान और मा उम्र बेसन बिला मा बेसन दुरोयचान इते चाह मेरियर ने तीन अपी जा एक बीबी अफीदा बिला को तो कोला दिमेबान बेसन चाह तस्बिला के मैं मयाना ताल्लुक आमलो बिला मामा मा आमी दिश सुंबान शीश का तुम बाजे दी लेडीज ठीक बिला मा आमी दौर लुदा मामा ना कि मा उम्र तो तकरीबन वार्ती अतर सिंधी देन सुमियाट बिला ठीक तो इते दौर लो आमी दौर लो मादा मामा नाम के इते लो बेल्जिक जमानान बिलुम शियस मिनास शवा बिलुमा योलस लो बेसन मा योलजम बेसन शिचा मीबम इते दौर लो मा बेशकी मा गायबम शवा दौर बिलुमा बेगुनिक्स दौर बिलुम बेसन मा गायबान بس كشواتور نبيم بس أنشيت من بس كبيم مكاك شقيقان برو جيلان هايان قطعم بس كبيم شيء قطعون كارجام جاجي بوارد سلطة مي بس أني مو دور شو بلا بير مو دور شو بلا تيشيا سمي ميوان غالي تتاك يا غالي سبيم
यार से शर्मम या तदरचम शपो सपीम शे गट्टू अनिवरजम मु दौशवाना इके गटोन मामा देश में से ना मैं मेहनत मिमी दस में मिमी माशाल्लाह जरा लेल बिला के माँ उम्र तो 85 साल बिला वक्त याल तर सिंधी दिन सुनियाट बान लेकिन माशाल्लाह सेहत माशवा बिला माँ इते ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल के गुके बीमारी में अपी तो माशी एस्मिनास गालिबन बुशवा में इंजन तो बेसन शीस मार पसंद लूँ और बेसन चीज़ मार अवेलेबल लूँ बेसन माँ माया चम mi bes că mie ceva na mi mozamin tu mi carețam besan mi mumerine că mi carețam da khatum besan meri ruchu bima gis milte na kenam gana pim da gadi men na ठीक तो इते दो लो मैं हरंग अमित गावन लो मा हुरुशम के मैं हरंग इत्तेफाक बिलुम हिने का हुरुट अश्वा बिलुम बेया अब शुआका हुरटाम इत्तेफाक बुट बिलुम हिनका शुल बुट बिलुम बेसन की केन बुनसन मनी मी की मी बुट खुशियचम आजा दत्ता शफीक मिया चन आजा शिचन मोरा एचुचिला सही सेवान इते दो लो ओगतन संतो अपिम जख्यालो men kayo te men o te ban besan to te ban बेच करती सही ओगतन मोन बनिला तो फिर भी ओगतन सनपिम स्कूल एंड कॉलेज नपिम लेकिन माँ औलाद अर्शुआ तरबियत चम क्योंकि मामा में ईश्वा माई की नाम इते चीज़ दामायार नजारिन और सिनेमा में औलाद की शुआ तरबियत और चम तो मतलब में पिछी एजुकेशन मतलब सिर्फ किताब अंगतानस डिग्री गना सपी बल्कि मैं पिछी शुआ आदतन मनास इते के एजुकेशन रुशिला तो अभी माँ दो लो बेश की गुस्गिया से गने उइमो रायटे गरनेतस या उइमो रायटे नौकरियां नेतस गुके चीजिंग बिचुमा इके दो लो बेच का नौकरी अपी मैंने मी रायटे मेरगर चम मी उइमो रायटे आमुल मेरगर चम नी कर मरना के नाम बसन गरम या खुजो चुबा मत मेरगर ता मी मुख सटापे तो सके नाम सही सेवान दो मु माँ बेसन सोची चान के गुते दो लो बेसन चीज़ कमी बिला गुते दो लो मु गुस्गिया सियार दुआन गताइबान नौकरी में चान माँ बेसन इते मार्गेशिला के गतानस नौकरी तस होलनियस इके चीज़ शो मार्गेबान बेबेया बेशवा ना दावने शादायार बेशवा बिलोमा मु औलाद तरबूत रहत मनीला ना मी को खुशी बिला सिर्फ बीमारी बूट मनीला मैं मयबान ना चागत में मयबान ना शफीक शेर में मयबान ना गुसारस में मयबान सही तो माँ बेसन सेबान के अगर गुस्गियास या हिरसिस हिने का अंडरस्टैंडिंग में हिने का चाबर ने पसंद ने घर चन इतिश्वा बिला बेगुनिक सेबान कुछ शवा बिला ना वो जिंदगी शवा गानी शवा को साथी बे वो जिंदगी दा हाउल शवा ठीक से तो वो शवा बिला वक्त तो मिमियन खुशबान ठीक से لا يرضى أنا شو بلومها والمرات مرقارة تاني من الليلة في بس أنقار أبي كمان ما وانا كل تاك من جام داتي بس كل يبتين ठीक से बान यानी इते लो बुट जोट एज लो बुट जोट उम्र लो गारें हो चम बुट जोट करो ठीक से बान घर मेरे जान बस माँ से न सीसा बटे इते बिला के इते दो लो फैसिलिटीज इंशियस मिनास लो योलस लो कमी बेशक मेम से लेकिन तरबियत इते दौर लो शबिलूम इते दौर लो सिहत इंशवा दुआशिसुम और इके दौर लो सिस खुश बम हिने का मदद चम हिने का मदद चम हिने मु गुते दौर फश मनिला हिने मदद दस ठीक से बन बहुत शुक्रिया मामा यार ने मी आपी मामा बहुत शुक्रिया यार ने मी मामा मुकाचा चन इंदा आपी मुमोइबो तो इने मुमुई सेमो के इन मुदोर लो नानी मुचुमियानी आपी मुचुम्बाद इन मुआमी दौर दी ब्लके इते लो बेसन तब्दीली दीमी पहला मामा मुई मुबारा लो मुई के चो मुई इंट्रोडक्शन है चुचा खबरे चो आम लुम्बो बेरुम सालबो एसुम्बाद में शो के इन मुदोर लो दा बेसन तब्दीली दी ब्लूम आवा मामा जे शिश कटुमी बा दमर केल दमनवा युम केला मनवा जवामी हक केल बिला जाजी मुहक केल बिला जा कबूट जुट बाय मारगा रतान घर दरुम जा एज कपिम जा वक्त लुका मन कमन गताना से अलत शुरू मनिलुम इतेक एलिजुर स्कूलन बिशबम मनी को हाल तेल कमन में गतनान 5-6 नुकातनी 6-7 तो बस आरगर तुम घर ने जिमेन हालर नियम जे मुहालर दायम खोले दा उए
غطانا سجا جماعت پسانه یتیمی اقاتنم دروتم جا بسنیون جی محال بسن بلوم کی تویون دروتم جا اسکوس عموما مو تمام ذمہ داری جاٹ منی می کے ویون جا دروتم دنیا تاری بسن تسلیم کے سکویو کا جی مو وطن کا جی مو والنتیری ولو جی مو تم سے اودا ولو بسنیون لو جا جی درو چپا میته ولو هین کابور شول محبت بلوم جا وقت لو که وقت شو بلوم شپیک شیس مناس ته ولو بلوم بسنیون میر بلوم بسنیون هر بل بلوم لیکن مو تو گته وقت لو سے بسنیون راحت دی بلا ٹائم شوا بلا میو گشنتر میو راحت دی بلا لیکن کمان گته ورو هر بل خوراک اور اپی اور بسنیون میکس دی بلا ایمان پاش منیلا سلام پاش منیلا تعلیم عام منیلا نوکرین گورا پی گوته وقت می وقت لو تعلیم بوتا پیم کم بلوم لیکن نوکرین بسوم بوت بیروزگاری بلا گوته وقت ایت وقت لو شو بلوم تیرمن نالس کبیم لیکن مو راحت زمانہ شو بوت شو دی بلا لیکن گوکے کا گچھر منکے میو گشنت میو بوت شو می بلا می اولاد جا گوتے ہدایت بلا کہ جا اولاد گوتے وقت لو وقت کا وی محقی چنگلو وی جوبینگ چنگلو وی مالس لو بوت راحت بوت اور دی بلایتے وی تے کا گچھر یار وقت لو میں کا ایسے الس کی چم غری چر غری چم می میول سو کا غری چم می میو چارو کا غری چم وہ بسن مشم کو وہ ہدایت لو می چارو می پیچارو وہ مطابق می بسنو اندرو چبم وہ کانو روٹینی اچھا ٹھیک سیبان ماما امیت ما چاہت ما کہ بالکل صحیح سیبان اتے دور لو امیت می اپی مدور بلون کے اتے دور لو شاید یول جرگٹو اپیم شیچر شپیک اپیم لیکن آمن زمانہ بلون پھر شپیک دیمی گٹو دیمی لیکن بیماری میں کے کا دیمی ابشنگ ویون پھرش نمان سکون کے کم پھرش منی می ماما کے صحیح وہ تعلیم دی بلون لیکن ظاہر ہے حال ہے ہن ریسٹرکشنن ہن غریشن میں بلوم اکیلت ہروٹین گوتے دروتین بوٹن سپیار ہان اگر منی میں کے اتحال ہے او نورٹین ہر دروتس اومائی بام جیسے کہ ماما ہن جوائنٹ فیملی ان لو ہروٹو ہم لو سپیار ہا بلوم ایل دروتو بو موی مغتنس فاطمہ لے اور جوٹ ایج لو ان مگر نما اتحال ہے دومون اتحال ذمہ داری میں اویون سنبالتو بو ماما مو بوتے ایج سنباد می ایج روچلا یعنی کہ جے ان مموئی با تو می امیت ایجن دی می که می میغتا نمن می شوا تعلیم می تو من می دیگری منگا نمن می میر پرمیشن تو من که ما غطانین ما شوا نوکری اتین ما کاری شوا امپاور اتین ما کاری یار چوین یار کشتین تو می مر که خوشی بلا می گوته دور لو می میر شوا تربیت نی میغتا گوته سٹیج ارتین انسان می میر بوت اور شکریہ چبان می میپی می گوته لو بوت اہم کردار بلا تو می دور لو کے کافی مسائل بسن می البتہ می مو یرم جنریشن من باکو برشی میابان لیکن جا ہن چیز نوٹس چوا کہ می متن بعد امی جنریشن لو دوان کے جوٹ شو من می اولاد بان کے اوے ٹوٹلی ہن تی زمانہ لو انٹر منوان کے تیلے صرف اتو لو انٹرنیٹ دور بلا ہر چیز اور اویلیبل بلا وہ ایک چیز نو پرن بالکل یار تے اور غیشلا کہ می بالکل ماڈرن دور لبان ایک چیز می مر فیسلٹیز منش می کے اڈاپٹیشن تو می پھر وہ برچی کے مناس میں بلا کیونکہ گتے دور کا گسرس کے بلا اور می الجم زمانہ می امین مامت سرو اب سروان کے او کے برچی مناس میں بلا می کا می می بو فاطمہ سجل انہیں موی مدورے چاہے چو کہ ان بسن می پلے انٹروڈکشن ہے تو ایچو اتسم بعدلو موی مبارالو میر چاہا چو کہ امیت دورلو ان دمومن بو کہ اتشوا بلا ان مر بسن فیسلیٹیز ان بسن بسن مسائل ان بسن اوا فاطمہ پلیز مائی انٹروڈکشن ہے تمہیں جے فاطمہ با جے گلگت لوگ دمن با اور جے 15 سال با میں نے اپنی پوری لائف گلگت اور قطر میں گزاری ہے. میں بیسکلی ہوں حنزہ کی التد کی کیونکہ میرے بابا ہیں وہاں کے. تو ہاں تو بسن مارغشلا کے ما گوتے دور لو بوت مار فیسیلیٹیز ان بسنا آزادی مار بلا غطانس لو یولس لو شیس لو مناس لو بے اون جیسے نانی مکا ہروشا گوی مو دادی مکا ہروشا تو اوے دور مارشوا غشلا مامائی مدور آمید گوتے ایج لو باق ایتے مارشوا غشلا. یہ دور آپ کو اچھا لگتا ہے یا
जो दादी नानी लोगों के एज दौर था वो आपको अच्छा लगता है? क्या फैसिलिटीज़ है आपके लिए? आई थिंक अगर बोलते कि आपको इस एरा में रहना है या आपकी दादी के एरा में या नानी के एरा में, तो मैं अपनी नानी के एरा में जाना चाहूँगी, लाइक अपनी बड़ी नानी के या अपनी नानी के, क्योंकि फैसिलिटीज़ तो ज़्यादा नहीं थी, हाँ दैट्स राइट, लेकिन जो हाउ दे एट, जैसे वो खाते थे या जैसे वो मतलब बागों में बैठते थे, अपने लिए खुद चीज़ें बनाते थे, हार्ड वर्क मुझ में नहीं है एंड आई नो दैट। मतलब उनका जो दौर था उसमें बहुत वो हार्ड वर्किंग थे और वो लोग मतलब और अभी भी लाइक मेरी नानो और लाइक मेरी जो बड़ी नानो हैं वो खुद अपना बैठ के काम करती हैं, वो खुद सीती हैं कुछ। आई कैन नॉट डू दैट। और मुझे पता है कि मैं थोड़ी बड़ी भी हो जाऊँ तो लाइक मैं इतने जल्दी नहीं सीख पाऊँगी जितना उनको बचपन से ही सिखाया जाता था, या वो हार्ड वर्किंग थी क्योंकि वो जाके बागों में काम करती थी इतने यंग एज से ही। तो आई डोंट थिंक मैं इतना कर पाऊँगी। लेकिन अभी हमारे जो लाइक यूथ है गिलगित में और तब का जो यूथ है उनमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, क्योंकि अभी की जो यूथ है दे आर क्वाइट लेज़ी, लाइक काइंड ऑफ लेज़ी, और फिर तब की जो यूथ थी वो बहुत एनर्जेटिक थी, और वो और अभी की यूथ है वो बस उठते हैं और फिर अपना फ़ोन या लैपटॉप खोल के सब कुछ कर लेते हैं। जी, आपको लगता है कि आप लोग इतने क्विक नहीं हो और आपको हर चीज़ अचानक से चाहिए कि आपके सामने मौजूद हो और हर चीज़ तैयार हो आपके लिए, यानी हर चीज़ अचानक से ही हो जाए, ठीक है ना? आप मेहनत नहीं कर रहे हो। तो इस दौर में क्या मसाइल है आप लोगों के लिए? मसाइल, अगर आप गिलगित में रहते हैं तो इफ़ यूर अ गर्ल देन बहुत ज़्यादा मसाइल है, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा लाइक जो लड़कियाँ हैं बहुत, एक्चुअली मैं एक फेमिनिस्ट हूँ और आई थिंक कि इक्वालिटी होनी चाहिए हर गाय और हर एक लड़की में। लेकिन गिलगित में क्या है, अ गर्ल कांट डू इट एंड अ गाय कैन डू इट। लाइक स्कूल्स में भी और बहुत ज़्यादा जगहों पे भी लाइक लड़कों को बहुत आगे करते हैं और लाइक लड़कियों को लाइक आप थोड़ा पीछे हो जाएं, बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस है। अच्छा, रिस्ट्रिक्शन है कहीं जाने में, जाहिर है हाँ। कि लाइक कोई इश्यूज हैरेसमेंट और इन चीज़ के हिसाब से राइट रिस्ट्रिक्शंस हैं, ठीक है। बहुत शुक्रिया फातिमा सजिल। तो मुबरनिन के मी चाबरटी लेल में ब्ला के बेसिकली जाजे मुबाशा में ब्ला के इते वाखिबला, लेकिन ब्रुशेस की जा है नबा अमित गाँव लो जिदा मनबा अमित गाँव जे ब्रुश हुरुटबा एल ब्रुशेस की केचम तो जा ब्रुशेस की है नबा तेलटे जा मी अमीन आपी बो के इने के ब्रुशेस की है नबो मामा के ब्रुशेस की है नबो उ ब्रुशेस की चा एचान और मी अमीन मेन बो के इन मुई ब्रुशिन बो, लेकिन ब्रुशेस की सेनस लो कमन मोर हिचकिचाहट में ब्लैक कमन properly fluently brushes के तसमो में वो although जाके मिक्स से चबा मिमियों ते मिमनान जाक्रमश मिमनान, लेकिन कोशिश ने इतनी है ना तो गुते डिफरेंस गुते तब्दीली ममा ये शान कि मी आपी मुदोर लो बेसन लूं मामा मुदोर लो बेसन लूं और मैं मुदोर लो बेसन मनीला। तो बहुत शुक्रिया मामर मी यारम आपी मुदोर मामा मुदोर जादोर जाई मुदोर इते लो डिफरेंसिंग लेल मामन शायद मी कमन टाइम लो चगाबारे तुमन खुद तो बुट उयुम गुफ्तगुअन में मी बुट उयुम चगाबारन में मी अगर मी नूर गुते टिचाच में नीचन तो बेर मन शॉर्ट टाइम लो मी दोगार सस में मैं बन के दोगार मन और यानी कि इंशाल्लाह अकी प्रोग्राम चिल्लो दामी बरेन के बेसन डिफरेंस बिला बेसन शुआ बिलूम बेसन ओने किश बिलूम इते टमा का चागा चन बुट शुक्रिया।